जो एक अहम डेवलपमेंट हुई नून लीग के अंदर, अगर हम कहें कि विरासत की जो जंग थी वो फिलहाल मरियम नवाज साहिबा ने जीत ली। सीनियर नायब सदर उनको बना दिया गया है, साथ साथ पार्टी की सारी ऑर्गेनाइजेशन, टिकट कैसे देने हैं, वो जो सारी इलेक्शन की तैयारी से पहले पार्टी के अंदर रिस्ट्रक्चरिंग होती है, वो करेंगी मरियम नवाज साहिबा। हमजा शहबाज साहब गालिबन जब से चीफ मिनिस्टर जो उनसे ओहदे से हटे हैं उसके बाद से वो पब्लिक लाइफ में नजर नहीं आते हैं, वो कहीं शैडोज पे ऑपरेट कर रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा बहरहाल एक भरपूर किरदार अब अदा कर रही हैं। सो ये जो उनको तरक्की दी गई है, इस हवाले से हमने कहा जरा जायजा लें मरियम के रिपोर्ट कार्ड का कि उन्होंने कब कब सियासी तौर पे किन कैंपेन्स को लीड किया। बिकॉज पॉपुलर वो हैं, जलसों में बेशक लोग आते हैं, दलेर भी हैं, निडर भी हैं, लीडरशिप क्वालिटीज भी हैं, और जाहिर सी बात है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का उनके सर पे हाथ भी है। सो एक तरह से एक सील ऑफ एंडोर्समेंट भी है। लेकिन क्या ये सब कुछ जो है उनके लिए इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में कोई कामयाबी में ट्रांसलेट होती है? क्या ये सब कुछ वोट में वो ट्रांसलेट कर पाती हैं? इसका जरा जायजा लेते हैं। 3 अहम कैंपेन्स मरियम नवाज साहिबा ने लीड की। गिलगित के इलेक्शंस थे, कश्मीर के इलेक्शंस थे और जिमनी इंतखाबात। पहले तो देखिए मरियम साहिबा किस तरह वहां पर आगे बढ़कर वहां पे खिताबात करती रही, पूरी कैंपेन को डिजाइन करना, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाना, मरियम साहिबा करती रही माजी में। जगह जगह, चप्पा चप्पा, कोना कोना कश्मीर में मैं खुद चल के गई हूँ। आलो आलो शेर आलो, अपने रिश्तेदारों को, बच्चों को, मोहल्ले वालों को लेकर निकलना है और शेर पे मोहर लगानी है। पाकिस्तान को एतमाद है, पंजाब को एतमाद है, लाहौर को एतमाद है, शेर पर शेर पर टेक ऑन किया उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बड़ी तकारीर की, इंटरव्यूज दी और डेफिनेटली एक बड़ा अच्छा अपना एक मुकाम बना लिया। लेकिन इसको सियासी कारकर्दगी में क्या वो ट्रांसलेट कर पाई? जो फिगर्स हैं, वो जो डेटा इसको बैक नहीं करता। फॉर एग्जांपल आजाद कश्मीर इलेक्शन में अगर हम देखें तो नून लीग 45 में से उस वक्त सिर्फ 6 नशिस्तें जीती थी। गिलगित इलेक्शन में अगर हम देखें तो 23 में से सिर्फ 2 नशिस्तें जीत सकी थी पीएमएलएन नवाज, जबकि मरियम साहिबा इसको लीड कर रही थी। पंजाब की जिमनी इलेक्शन में अगर हम देखें तो नून 20 में से सिर्फ 4 नशिस्तें जीत सकी थी। सो ये है इस वक्त जो स्कोर कार्ड मरियम साहिबा का। इससे पहले अगर हम छोटी सी एग्जांपल अगर आपको भारत से, यानी कि बहुत सारी ममासलत हैं, वहां पे भी डायनेस्टीज हैं, वहां पे भी मौरूसी सियासत है, उधर अगर हम देखें कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो साबिक सदर सोनिया गांधी हैं, उनके बेटे राहुल गांधी को 2017 में पार्टी सदर बनाया गया था, मगर जब 2019 के इलेक्शन में शिकस्त हुई थी तो उसके बाद उनको पार्टी सदारत से मुस्ताफी कराया गया था और फिर अक्टूबर 2022 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की सदारत गांधी खानदान से बाहर मुंतकिल हो गई और एक पार्टी के सीनियर वर्कर को पार्टी सदर बनाया गया था। बहरहाल जी, ये सारी हमने कहा आपको जरा बैकग्राउंड बता दें। आरिफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद है, आमिर जिया साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया तो आप दोनों हजरात का। भट्टी साहब आपसे आगाज करते हैं। सर, हमजा शहबाज किधर हैं? मरियम साहिबा तो विरासत की ये जंग जीत चुकी हैं, अब पीएमएलएन को वही चलाएंगी और उनको लाने का मकसद भी यही है गालिबन कि अब एक अग्रेसिव पॉलिटिक्स दोबारा करने जा रही है पीएमएलएन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया, एक तो जमहूरियत को हम लोग बदनाम बड़ा करते हैं। मैं माफी चाहता हूं, पाकिस्तान में जमहूरियत थी नहीं, है नहीं। जमहूरियत का नाम जरूर इस्तेमाल होता है। जमहूरियत में होता है अवाम की हुकूमत, अवाम के लिए, अवाम के जरिए। एक साइफर के जरिए आने वाली हुकूमत को मैं अवाम की हुकूमत कैसे कह दूं? मैं 185 वाले बंदे को निकाल के 84 वाले बंदे का अगर वजीर आज़म बन जाए तो मैं उसको कैसे कह दूं? दूसरी बात, जुल्फकार अली भट्टो, नुसरत भट्टो, बेनजीर भट्टो शहीद, आसफ अली जरदारी, बिलावल भट्टो और उनकी बख्तावरियां जो भी मसाहबजादियां हैं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरियम नवाज, जुनैद सफदर, यहां और कोई 2-4 हैं। तो ये जमहूरियत नहीं है, वरासत है। बाप की जायदाद पे बच्चे लड़ते हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के मसाली मरासम थे और मैं आपको यकीन से कहता हूं, जब नवाज शरीफ पाकिस्तान थे उस वक्त मरियम की जिद थी, पापा मुझे पार्टी सदर बनाए। पार्टी सदर बनने का फैसला भी हो गया। फिर शहबाज शरीफ अपनी वालदा, अल्लाह ताला उनके दर्जात बंद कर रही, शमीम बीबी के पास गए कि पाजी का मैंने हमेशा एहतराम किया है, उन्हें कि मेरी जिंदगी में ये ना करे, मैंने हमेशा भाई के आगे नहीं बोला। तो वो उनकी वालदा मोहतरम नवाज शरीफ साहब की उन्होंने रोक दिया।
آپ نے شروع میں ہی میں آپ سے اختلاف کرنے کی سپر سٹار اینکر سے اختلاف کرنا تو نہیں چاہیے، ان کا ملک یا بیرون ملک جانا عام لگا رہا تھا. لیڈرشپ کوالٹی کئی بے محترمہ کی، کون سی لیڈرشپ کوالٹی ہے؟ ماں سوائے کہ نواز شریف کی صاحبزادی آج تک کونسلر کا الیکشن نہیں لڑی. کونسلر کا جو الیکشن کمپین چلائی وہ آپ نے فرما دیا. گلگت بلتستانیہ کا کیا حال رہا، آزاد کشمیر میں کیا رہا، پنجاب کے ضمنی الیکشن میں کیا رہا، اور جو ایک چھوٹی سی سرجری کرانے لندن جائے اور واپس پاکستان نہ آئے، ان کی سیاسی خدمات ہیں کیا؟ سر اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں حمزہ نواز اور مریم نواز سخت اختلافات ہیں، یہاں تک کہ ایک دفعہ ایک بندہ بہت قریب تھا حمزہ شہباز صاحب کے، مریم نواز کے ایک آسمہ جگیر اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات بند کرے، ان کے گھر اکثر جایا کرتی تھی. ادھر ان کی مریم سے بھی گپ شپ ہو گئی، تو حمزہ صاحب باہر نکل رہے تھے تو وہ حمزہ صاحب کے ساتھ جا رہا تھا، آگے مریم اور کیپٹن صفدر صاحب آ گئے. وہ آج بھی مسلم لیگ نون سے وابستہ ہیں، ایک اہم عہدے پہ رہے ہیں. صحیح. انہوں نے حمزہ نے کیپٹن صفدر صاحب کے کندھے پہ ہاتھ مارا، جوان کیا حال ہے، تو اس پہ مریم صاحبہ بہت سخت سیخ پا ہو گئی. ان میں گفتگو کے مراسم نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں اقتدار کی یہ جنگ نواز شریف کی صاحبزادی اپنی ضد کے مطابق وہ جیت چکی ہیں. دیکھیں 8 سے پہلے جب نواز شریف کو NRO دیا مشرف صاحب نے تو حمزہ شہباز ملک میں رہے. محترمہ مریم نواز نے نہیں قربانی دی، یا کلثوم نواز تھی اس وقت. اس کے بعد حمزہ نواز محترمہ مریم نوازہ بھی جیل میں رہی، 22 مہینے رہے. اب ان کے وزیر اعلیٰ بنانے پر بھی مریم کو اعتراض تھا جب چند دنوں کے لیے بنا پنجاب میں. اب آپ کو پتا ہے عرصہ دراز سے ایک طرف پنجاب میں جنگو جہدل تھی پنجاب حکومت گرانے کی، اور حمزہ شہباز ملک سے باہر چلے گئے تھے. آج اس وقت بھی باہر ہیں خبروں کے مطابق. اچھا تو وہ خاندان میں نواز فیملی کو، عمران شہباز شریف کو فیملی دیا کہ قربانی ہم دیتے رہے. باپ وزیر اعظم بن گیا، بیٹا وزیر اعلیٰ بن گیا. تو مریم نے اپنی اہمیت بتائی ہے کہ میں سینئر وائس پریزیڈنٹ اور آرگنائزر. سر پوری پارٹی سطح پر، ہر سطح پہ مریم بی بی جو ہیں وہ فیصلے کریں گی، پھر اپنی ٹیمز بھی آئیں گی، وہ بہت ساری ریسٹرکچرنگ ہوگی. عابر صاحب، مریم بی بی کا جو ہے اب پارٹی کے تمام انتظامی امور وہی دیکھیں گی، اس کا کیا مطلب ہے؟ PMLN کی پالیٹکس کا کیا، اس کا کیسے انٹرپریٹ کریں گے؟ کیا وہ دوبارہ اپنے پرانے بیانیے کی طرف واپس لوٹ رہے ہیں، اس لیے مریم بی بی کو سامنے دوبارہ ایک اہم رول دے دیا گیا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کی تیاری کے لیے بھی خاص طور پہ مریم بی بی کو یہ ٹاسک دیا گیا؟ ماریہ، یہ خوش قسمتی ہے مریم نواز صاحبہ کی اور بدقسمتی ہے پاکستانی جمہوریت کی کہ یہاں پر موروثی سیاست غالب ہے، جس کو بڑا اچھے پیرائے میں بھٹی صاحب نے بیان کیا. میرا عرض یہ کرنے کہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ قیادت کی کیا اس میں کوالٹیز ہیں، کیا ان میں خصوصیات ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قائد وہ ہوتا ہے جو بے تکان بولتا ہے اور بہت مطلب ہے کہ بغیر سوچے سمجھے اس کے زبان کے آگے میدان ہے اور وہ گھوڑا دوڑائے چلا جاتا ہے. تو یہ قیادت نہیں ہوتی. بہت سارے لوگ جو ہیں بہت تیز گفتگو کر سکتے ہیں، بڑی جلی بھونی باتیں کر سکتے ہیں، بہت لوگوں کو کہتے ہیں نا ان پہ ٹونٹنگ کر سکتے ہیں، تقاریر میں، ڈرائنگ روم میں بھی کر سکتے ہیں، ڈرائنگ روم سے باہر بھی کر سکتے ہیں. تو یہ کوالٹیز نہیں ہوتی ہیں لوگوں میں. عموماً دیکھا کہ جو سیاستدان، بلکہ میں کہوں گا جو رہنما ہوتا ہے، جو قائد ہوتا ہے، جو قیادت ہوتی، لیڈرشپ ہوتی ہے، اس کے پاس کوئی ویژن ہوتا ہے، اس کے کہتے ہیں کردار کا ایک تسلسل ہوتا ہے، اس کی قربانیاں ہوتی ہیں، کہتے ہیں نا عوام سے جڑا ہوا ہوتا ہے وہ. اب مجھے نہیں پتا کہ مریم صاحبہ جو ہے وہ کس حد تک جو ہے عوام سے جڑی ہوئی ہیں. سر 2-3 باتیں میں تھوڑا سا لقمہ دوں گی سر.